एबटाबाद में हवेलियां नदी के मकाम पर तोगयानी 3 बच्चे सैलाबी रैले में बह गए। रेस्क्यू टीम ने तीनों लाशें निकाली। बच्चों की शनाख्त 12 साला सैफ अली और 14 साला फातिहा बीबी के नाम से हुई है। पाक फौज सवात में सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए आ चुकी है। मुतादिद मकामात पर 80 से ज़ायद अफराद डूब गए, 57 को बचा लिया गया। पाक फौज के दस्ते रेस्क्यू और रिलीफ मिशन में रेस्क्यू 1122 के हमरा मसरूफ। मॉनसून बारिशों के बाद दरिया सवात में तोगयानी। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक 11 अफराद जाँ भाग जबकि 6 जख्मी हुए। PDMA के मुताबिक 24 घंटे के दौरान ख्वाजा केला के मकाम पर सैलाबी सूरत हाल का सामना रहा। मुतासरा इलाकों में मजमूई तौर पर 56 घरों को नुकसान पहुंचा है। कराची में हॉक्स बे के मकाम पर समंदर बिफर गया। समंदर का पानी सड़क पर आने लगा। पुलिस ने शहरियों को हॉक्स बे जाने से रोक दिया। पुलिस एहलकार पानी में फंसी गाड़ियों को निकालने के लिए धक्के लगाते रहे। ज़िले इंतजामिया ने साहिल समंदर पर दफा 144 नाफिज कर दी। फील्ड मार्शल की भारत के खिते में बालादस्ती की ख्वाब पर ललकार। कॉमन ट्रेनिंग प्रोग्राम से खिताब में कहा कि पाकिस्तान ने पहले भारत की इजारादारी कबूल की, ना आइंदा करेगा। मार के हक में लाइन ऑफ कंट्रोल से साहिल समंदर तक जारियत का बेहतरीन जवाब दिया। मार्का हक समेत तमाम इकाइयों ने मिसाली हमआहंगी का मुजाहरा किया। अल्लाह ने हमारी मदद की क्योंकि हम हक पर थे। हिंदुस्तान की दहशतगर्दाना प्रॉक्सीज फितना हिंदुस्तान और फितना खारिज को जगह ना दें। मनफी क़ुव्वतों को निज़ाम पर हावी ना होने दें। मुल्क की तरक्की और कामयाबी के लिए अवाम, हुकूमत और अफवाज में मजबूत ताल्लुक नागुज़ीर है। जो अक़वाम अपनी तारीख को भूल जाती हैं उनका मुस्तक़बिल भी तारीख हो जाता है। पाकिस्तान जगह जगह जाके कहता है कि हमें तो अमन चाहिए, हमारे दरमियान ऐसे कोई इशू नहीं है जो जंग के थ्रू हल हो सकता है। ये तमाम इश्यूज जो भी है ये सिर्फ बातचीत के थ्रू, डिप्लोमेसी के थ्रू, अमन के थ्रू, इंटरनेशनल लॉ के थ्रू। हम पीस का तब बात कर रहे हैं जब हम जंग जीत के आए हैं। हम नस्ल दर नस्ल कश्मीर के इशू पे लड़ते आ रहे हैं। अब दहशतगर्दी हाल ही में हमारे दरमियान एक ऐसा इशू बन चुका है जिसकी वजह से जंग की तरफ दिखेले गए हैं। और अब मोदी ये चाहता है अब हम नस्ल दर नस्ल पानी पे भी लड़ें। बिलावल भुट्टो सरदारी ने मोदी के घिनौने मंसूबे से पर्दा उठा दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मोदी चाहता है हम नस्ल दर नस्ल पानी पर भी लड़ें। पानी के लिए भारत से एक बार फिर जंग करेंगे, फतह हासिल करके पानी का हक हासिल करेंगे। मजीद कहा हम जंग जीतने के बावजूद अमन की बात करते हैं। भारत के अवाम भी जंग नहीं चाहते। मोदी ना भी चाहे तो पाकिस्तान की नई नस्ल नफरत की तरफ नहीं जाएगी। भारत को सिफारती मैदान में भी शिकस्त का सामना करना पड़ा। भारतीय मीडिया और फौज ने डिस इन्फॉर्मेशन का इस्तेमाल किया है। अमरीकी सदर ने कश्मीर को आलमी मसला तस्लीम किया। भारत की नफरत की बातों ने दुनिया में उसको बेनकाब कर दिया है। नवाज शरीफ को माइनस करने वालों को बहनें माइनस कह रही हैं। मरियम नवाज का लफ्जी वार। पंजाब असेंबली में खिताब करते हुए कहा अलीमा खान ने खुद फरमा दिया कि बानी PTI माइनस हो चुके हैं। उन्हें किसी ने नहीं बल्कि उनकी कारकर्दगी ने माइनस किया है। जनूबी पंजाब के नाम पर कितनी हुकूमतें बनाई और कितनी गिराई गई। हमने ऐलानात के बजाय अमली इक़दाम किए हैं। ओपोजिशन को दावत देती हूँ कि आपने हमारे पास ही आना है। मरियम नवाज ने कल से साफ पानी मंसूबा शुरू करने का ऐलान भी किया। कहा आवाम को अक़लियती कार्ड्स और किसान कार्ड्स भी दिए गए हैं। नई ग्रीन इलेक्ट्रिक बसों का आगाज जनूबी पंजाब से किया जा रहा है। गजा में इसराइली बर्बरियत, मज़ीद 62 फ़लस्तीनी शहीद। इसराइल का हमास पर इमदाद कब्जे में लेने का इल्ज़ाम। गजा में इमदादी सामान का दाखिला रोक दिया। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर दिफा का मुश्तरका बयान। कहा कि फ़ौज को 2 रोज़ में हमास को इमदाद पर कब्जे से रोकने का मंसूबा पेश करने की हिदायत की है। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि गजा में 20 लाख से ज़ायद फ़लस्तीनी शदीद इंसानी बहरान का शिकार हैं। इसराइल ने जानबूझकर भूख को हथियार बनाया हुआ है। गजा में आइंदा हफ्ते तक जंग बंदी हो जाएगी। अमरीकी सदर ने उम्मीद का इजहार कर दिया। अमरीकी सदर की कॉन्गो और रवांडा में अमन मुआहदे के बाद गुफ्तगू।
کہا ایران میں ایٹمی تنصیبات کو مکمل تباہ کر دیا، اب کوئی جوہری ہتھیار نہیں، ایران کی ایٹمی تنصیبات پر دوبارہ حملے سے گریز نہیں کروں گا۔ ایئر فورس نے 52,000 فٹ کی بلندی سے ہدف کو نشانہ بنایا، ایرانی سپریم لیڈر کے بیان پر جلد رد عمل دوں گا۔ پاکستان اور بھارت، اسرائیل اور ایران اب روانڈا اور کانگو میں جنگ بند کرا دی، دنیا میں امن قائم کرانے پر لوگ مجھے سراہتے ہیں۔ غزہ میں آئندہ ہفتے سیز فائر کا امکان ہے، غزہ میں صورتحال خطرناک ہے، خوراک کی کمی ہے، کانگو کے وفد کا بھی ٹرمپ کو نوبیل انعام کے لیے نامزد کرنے کا اعلان۔ اتحادی جماعتوں کا جیک پاٹ لگ گیا، جیتی گئی سیٹیں کم، مخصوص سیٹیں زیادہ ملیں گی۔ خیبر پختونخوا سے نون لیگ کے 3 MNA عدالتی فیصلے کے بعد نون لیگ کو خواتین کی 5 قومی اسمبلی کی سیٹیں ملیں گی۔ JUI کے 2 MNA 3 سیٹیں حاصل ہوں گی۔ پیپلز پارٹی کا صرف 1 MNA اور انہیں بھی 2 مخصوص سیٹیں ملیں گی۔ وکیل حامد خان کا اعتراض، جسٹس صلاح الدین کی معذرت پر بینچ ٹوٹ گیا، 10 رکنی بینچ نے ہی سماعت جاری رکھی۔ سنی اتحاد کونسل کے وکیل نے دلائل دیے کہ جو لوگ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد سپریم کورٹ میں آئے ہیں وہ خود بینچ سے الگ ہو جائیں۔ جسٹس صلاح الدین نے اعتراض پر اپیلوں کی مزید سماعت سے معذوری ظاہر کی۔ جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 10 ججز نے دوبارہ سماعت کا آغاز کیا۔ سینیٹر حامد خان کے 10 رکنی بینچ پر اعتراض کو عدالت نے مسترد کر دیا۔ وکیل مختوم علی خان نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ ان لوگوں نے ایسی جماعت میں شمولیت کی جسے مخصوص سیٹیں نہیں مل سکتی تھی، سب نئی جماعت بھی بنا لیں تو مخصوص سیٹیں نہیں مل سکتی ہیں۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا، آپ کہہ رہے ہیں مخصوص سیٹوں کے لیے عام انتخابات میں کم از کم 1 سیٹ جیتنا لازم ہے۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ عدالت سماعت میں کسی فریق کو پارٹی نہیں بنتی ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ رول 94 کو کہیں بھی چیلنج نہیں کیا گیا تھا۔ عدالت نے سماعت مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کیا۔ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہ دیکھیں نہیں، دس از ناٹ دی وے۔ آپ نہیں کرنا آپ کو چاہتے؟ غصہ ہے، میں اسی لیے کہہ رہا ہوں پلیز اس وقت نہ سنیے گا، آپ غصے میں ہیں، غصے میں جج کو نہیں مائنڈ یور لینگویج، پلیز مائنڈ یور لینگویج لینگویج میں نے کوئی بات غلط۔ پلیز اینگر از پارٹ آف دی ووکیبلری۔ دیکھیں آئی نو ان وٹ اسٹیٹ آف افیئر آئی ایم، ڈونٹ وری۔ لیکن میں انسٹیٹیوشن کی خاطر اپنی ماں کی فاتحہ چھوڑ کے آیا ہوں، آپ مذاق میں تلے ہوئے ہیں، کب چلائیں جی۔ جسٹس جمال خان مندوخیل اور وکیل حامد خان میں سخت جملوں کا تبادلہ۔ جسٹس مندوخیل نے کہا کہ کس بنیاد پر یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 رکنی بینچ یہ کیس نہیں سن سکتا، آپ سنی اتحاد کونسل کے وکیل ہی نہیں ہیں، سینئر وکیل ہونے پر دلائل دینے کا موقع فراہم کیا ہے، عزت سے ہی عزت ملتی ہے۔ حامد خان نے جواب میں کہا کہ آپ غصے میں ہیں، کیس نہیں سنے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ آپ اپنی زبان کا خیال رکھیں، ایسا نہیں ہے کہ ہم سختی کرنا نہیں آتی ہے، اگر آپ کو یہ سسٹم اچھا نہیں لگتا تو وکالت چھوڑ دیں۔ حامد خان نے کہا کہ آپ کے پاس زبان بندی کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ جسٹس ہاشم کاغر کا بھی حامد خان سے مکالمہ، کہا آپ نے گزشتہ روز سٹنگ ججز پر الزامات عائد کیے، میرے مینٹور قاضی فائز عیسیٰ کا نام بھی لیا، آپ کو یہ حق کس نے دیا؟ آپ نے کل سپریم کورٹ کو ڈی چوک بنا دیا، میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے عہدے پر، چھوڑنے میں 1 منٹ بھی نہیں لگاؤں گا۔ وزیر اعظم کا مخصوص سیٹوں کے فیصلے کا خیر مقدم، شہباز شریف کی قانونی ٹیم کی انتھک محنت پر پذیرائی اور مبارکباد، کہا کہ فیصلے سے آئین اور قانون کی بالادستی قائم ہوئی ہے، قانون کی درست تشریح ہوئی ہے، اپوزیشن کو چاہیے کہ وہ آئیں، حکومت کے ساتھ مل کر ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کریں۔ تحریک انصاف کے آئینی حق پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے، پی ٹی آئی کا مخصوص سیٹوں کے فیصلے پر رد عمل، کہا کہ ملک آج مکمل طور پر بے آئین، بے انصاف اور ریاستی استبداد کا نمونہ بن چکا ہے۔ ماضی میں اسی سپریم کورٹ نے مخصوص سیٹوں کا تحریک انصاف کا آئینی استحقاق تسلیم کیا تھا۔ آج کے فیصلے نے نہ صرف انصاف کی روح کو کچلا ہے، عوام کے ووٹ کو بھی رون ڈالا ہے۔ آج پی ٹی آئی کی مخصوص سیٹوں کو مال غنیمت کی طرح سے بانٹ کر جمہوریت کا قتل کیا گیا ہے۔ سیلابی ریلے میں زندگی اور موت کی کشمکش، دریائے سوات میں 2 خاندانوں کے 20 سے زائد افراد ڈوب گئے، 11 لاشیں نکال لی گئیں، دیگر کی تلاش جاری ہے۔ سوات بائی پاس کے مقام پر دریا کے کنارے ہوٹل پر ناشتہ کرنے والی فیملیز خشک حصے میں اتری، اچانک پانی کا ریلا آنے سے کئی افراد پھنس گئے، سیلفی لینے کے لیے پتھروں پر بیٹھے بچوں کو بھی سنبھلنے کا موقع نہیں ملا، ریلے میں پھنسے افراد کئی گھنٹے تک مدد کا انتظار کرتے بے رحم موجوں کی نظر ہو گئے۔ اندھیرے کے باعث لاپتہ افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن روک دیا گیا۔
खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वाक़े की तहकीकात के लिए 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी। कमेटी तमाम पहलुओं की तहकीकात करके 7 रोज़ के अंदर जवाब जमा करवाएगी। इंतजामिया की बड़ी नाहली, कई जिंदगियां डूब गई। वेंगोरा बाईपास के करीब रेस्क्यू इदारे का कैंप मौजूद। रेस्क्यू इदारे फौरी एक्शन में नहीं आए। इत्तला के बावजूद इमदादी टीमें ताखीर से पहुंची। कई अफराद अपने प्यारों के सामने दरिया में बह गए। दरिया सवात के किनारे सयाहों पर क़यामत गुजर गई। ख़ानदान के सरबराह अब्दुर्रहमान ने कहा कि उनकी बहू और 4 बेटियां, बेटी और उसकी 4 बेटियां सैलाबी पानी में बह गईं। सयाहों ने इल्ज़ाम आयद किया कि रेस्क्यू हुकाम को बरवक्त इत्तला दी, मगर वो 1.5 घंटा बाद आए। बच्चे आंखों के सामने पानी में बह गए। रेस्क्यू हुकाम ने बताया 8 बजे के करीब लोगों के डूबने की इत्तला मिली। बाईपास पर मेहमान आए हुए थे जो दरिया के किनारे बैठे थे। उन लोगों ने पानी के रैले का इल्म ही नहीं था। डिप्टी कमिश्नर सवात ने कहा, दरिया में नहाने और उसके करीब जाने पर दफ़ा 144 नाफिज कर रखी है, लेकिन सयाह फिर भी जाते हैं।